دا یو سیریل نمبر یې دا دا دو دا شوه 3 دا شوه 4 یعنی نگواز مایسته کوا دا شوه 5 دا به تولر والا گم دا شوه 6 देखिए लास्ट काम जी लास्ट काम थी क्या 7 1000 रुपए काम ही थी क्या 8 ₹1000 लाना कसी ना Şundan. पीछे दिखा अच्छा शख्स देखा जी लाना कसी 10 नंबर ही देखा हाँ नंबर ना ना देवा 11 काम ही गया नजर आ अंदाज دا شوه 12 دا شوه 13 دا شوه 14 دا شوه 15 सपीरा दा 16 वगोरा सही है دا شوه 17 दा मनात प्रतजी 2017 मॉडल دا شوه 18 ठीक है و دا شوه दा कीमत मरदरा जाए फतोज फनो صحیح شو بده کې هغه کم دی که نه ना फिर काम ही थी زر کم دی صحیح شو